अस्सलाम वालेकुम, खबरनाक में खुश आमदेद। मैं हूं आपका होस्ट आफ्ताब इकबाल और आज मेरे मेहमानों में शामिल हैं हमारे दोस्त सोहेल वड़ाइच और उनके साथ तशरीफ रखते हैं डमी म्यूजियम से एक तवील अरसे बाद आए जर्नल साहब। क्या हाल है जनाब आपका? मैं ठीक नहीं हूँ। वो तो खैर हम सबको पता है। नहीं, वो तो खैर हम सबको पता। अब मैं जान आपको ये बताना, आपके दोस्त सोहेल वड़ाइच साहब, मैं आपका दुश्मन हूँ? मैं क्या हूँ मुझे बताइए। बुजुर्ग दोस्त है, मैं आपको अपना दोस्त तो नहीं कह सकता। आप मेरे कोई, वो तो मेरे क्लास फेलो भी हैं। तो मैं क्या हूँ मुझे बताएं। आप हमारे बुजुर्ग दोस्त हैं। मैं आपके मुल्क को चलाता रहा हूँ, मेरे आपके ऊपर एहसानात हैं। तो मैं क्या कहूँ कि हमारे पीरो मुर्शिद, पीरो मुर्शिद कहने तो बहुत अच्छी बात है। मेरे आइडियल ये कहिए, आप जिनको हम फॉलो करते हैं ये कहिए। मीडिया को आजादी ना देता तो आज आप सब्जी मंडी में सलूका पहन के ना बड़े छोटे आलू अलग कर रहे हो। अच्छा, अपनी गलतियां आजकल बहुत रिविजिट कर रहे हैं आप। क्या सूझ रही है आपको? गलतियां ही गलतियां, बहुत सारी गलतियां की हैं। मीडिया को आजाद करना भी गलती थी। ये तो ब्लंडर था ना, ये तो एटम बम था जो मैंने फाड़ा है, बहुत बड़ा। अच्छे खासे आप सेटल थे उधर ओकाड़ा में, डकैतियां कर रहे थे। देखो आज आप आकर शो कर रहे हैं। आपको किसने कहा मैं ओकाड़ा में था? मैं यहाँ लाहौर में हुआ करता। यहाँ डकैतियां कर रहे थे आप? नहीं, मैं बड़ा ऑनरेबल काम करता था। यही कहते हैं सारे, ऐसे ही कहते हैं। अच्छा, आपसे गुफ्तगू होगी? गलतियां बहुत सारी हुई, इसमें कोई शक नहीं है। अब बात नहीं आ रहे आप, और हैदराबाद से कॉलर है हमारे। यार मेरी बात सुने, आज कॉलर बीच में नहीं आना चाहिए, मेरी बात। नसीर भाई जब बैठे हैं तो ये कैसे हो सकता है कॉलर ना आए? लाइव शो में कॉलर जरूर आता है। हैदराबाद से जी राना लियाकत साहब फ्रॉम हैदराबाद। लियाकत हैदराबाद। अस्सलाम वालेकुम आफ्ताब जी। वालेकुम अस्सलाम जी। चैलेंज कीजिए हुजूर। जी बिल्कुल चैलेंज कर रहा हूँ। सारी दुनिया दुश्मन है, एक दर्द का मारा दिल, न कैसे रोए हमारा दिल, न कैसे रोए। नसीर भाई बिल्कुल सांप सूंघ गया, परेशान लग रहे हैं। ये कभी गाना सुना नहीं, जिंदगी में कभी नहीं सुना। अगर म्यूजिक बॉक्स ने गवाही दे दी, हॉल में से कोई एक गवाही भी मौजूद हुई तो आप हार गए। जी जनाब, कभी नहीं सुना? नहीं सुना। लियाकत साहब, ये गाना किसी ने सुना नहीं है। फिल्म का नाम है आवाज, 1953 में रिलीज हुई। इसके मौसीकार थे हसन लतीफ और गाया इसको था मुनव्वर सुल्ताना ने। इसके हीरो थे संतोष कुमार, हीरोइन थी गुलशन आरा, जबकि इसके शायर थे साहिल फारानी और डायरेक्टर थे बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं आप। और हमारे बड़े मोहतरम कंपोजर हैं इसके, हसन लतीफ साहब। लेकिन इशू ये है लियाकत साहब के ये बहुत ज्यादा पॉपुलर सॉन्ग या ऐसा कि बदकिस्मती से हाउस में किसी ने यहां पर नहीं सुना, जबकि म्यूजिशियंस मौजूद है। मैं एग्री करता हूं, लेकिन बात ये थी नसीर भाई के लिए। अब आप जी नसीर, एक थोड़े से हमारे पैरामीटर्स भी हैं, मैं फिर बता दूं। आज गालबन 53वीं दफा मैं ऑन द एयर बता रहा हूं कि एक गवाही जरूरी है। नसीर भाई कंप्यूटर नहीं है, बहरहाल इंसान है। थैंक यू वेरी मच। स्टिल आप फाते हैं। बड़ी उम्दा चैलेंज है, लेकिन अगर किसी एक आध का गवाही होती तो फिर हम इन्हें मौतूब करार देते, बल्कि हम इनकी खूब तबीयत दुरुस्त करते, बल्कि इनके कांड पकड़वाते। थैंक यू वेरी मच। बच गए हो, सदका लिया करो। लिया करो या दिया करो? नहीं, वो जितनी उनकी पोजीशन है वो सदका लेते हैं। फजूल बात कर रहे हो। मासूम आदमी है सर, भूल गए थे। रेवड़ियाँ खाया करो। रेवड़ियाँ खाने से क्या होता है? याददाश्त वापस आती है। किसने कहा है? बल्कि आप ना रेवड़ियों का दरख्त खरीद लो। वैसे आफ्ताब भाई, मेरे पास एक पेचकस है, अगर आप इजाजत दें तो सोहेल साहब को दे दूं, इतनी देर सोफा ठीक कर लेंगे। मैं सोहेल साहब की तरफ आ रहा था, आपने सारा वक्त तो आपने ले लिया। सोहेल साहब, पहला सवाल आपसे। इमरान खान का आज का जलसा, सहाफियों को एज यूजुअल उन्होंने खूब लिताड़ा है, लेकिन इस दफा उन्होंने कॉलम निगारों का भी तज़किरा किया। बतौर साफ़ी मैं ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि हर लीडर के हक़ में लिखने वाले भी होते हैं, उसके ख़िलाफ़ भी लिखने वाले होते हैं। वज़ीर आज़म मियाँ नवाज़ शरीफ के ख़िलाफ़ रोज़ कॉलम लिखे जाते हैं, रोज़ शोज़ में उनके ख़िलाफ़ लोग अपना पॉइंट ऑफ व्यू देते हैं। इसी तरह कॉलम निगार भी कुछ इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ हैं, कुछ हक़ में हैं। अब हम खुद साफ़ी हैं, हमारा रोज़ मजाक उड़ता है, हमारे ख़िलाफ़ बातें होती हैं, लोग लतीफ़े बनाते हैं, हम तो उसे एंजॉय करते हैं। पैरोडीज़ होती हैं। मेरा ये ख्याल है कि इतना इस मामले में जज्बाती होना और इसको एंजॉय करना चाहिए, रिलैक्स करना चाहिए और उससे सीखना चाहिए। अगर हम अपनी मुखालफत में कही गई हर बात पर लड़ना शुरू कर दें और ये समझें कि इसका मतलब तो कोई ज़रूर बुरी नीयत होगा,
یہ نہیں ہے. یہ بات آپ عمران خان سے کہیے. میں انہی سے کہہ رہا ہوں کہ کلیش آف آئیڈیاز ہوتا ہے. ہر سوسائٹی کے اندر سب لوگ ایک ہی طرح نہیں سوچتے, اور ہیلدی سوسائٹی کی اصل نشانی یہ ہوتی ہے کہ وہاں لوگ مختلف انداز میں سوچیں, اور جب مختلف انداز میں سوچتے ہیں تو سوسائٹی آگے چلتی ہے. اگر سارے ہی لوگ عمران خان کے حامی ہو جائیں یا سارے ہی لوگ میاں نواز شریف کے حامی ہو جائیں تو یہ سوسائٹی ان ہیلدی ہوگی. میرا خیال ہے کہ صحت مند سوسائٹی وہ ہے جس میں اختلاف رائے موجود ہو. اللہ کرے عمران خان صاحب کو بھی اس بات کی بالآخر سمجھ آ جائے, آج نہیں تو کسی دن سمجھ آ جائے. آپ گواہی دیں گے سہیل وڑائچ صاحب, آپ خود صحافی ہیں, نامور صحافی ہیں, کہ پیپلز پارٹی کو ہم نے کہاں کہاں نہیں لتاڑا, کہاں کہاں تنقید نہیں کی. پریزیڈنٹ پہ تنقید کی, پرائم منسٹر گیلانی صاحب کو تو خوب تختہ مشق بنائے رکھا ہم نے, لیکن شاید ایک مرتبہ بھی, اور وہ جب بھی ملتے ہیں وہ ایک ہی بات کرتے ہیں, اور میں سمجھتا ہوں کہ نہ چاہتے ہوئے بھی مجھے یہ کریڈٹ انہیں دینا پڑتا ہے. وہ ایک ہی بات کہتے ہیں کہ جتنی کٹ تم لوگوں نے میری لگائی ہے کبھی آج تک میں نے چھوٹی سی بھی شکایت کی. نہ صرف یہ کہ میں شکایت نہیں کرتا, میں انجوائے کرتا ہوں. تو جو مزاح میں بات کی جا رہی ہو, خدا را اس کو ذاتیات کا حصہ مت سمجھے. یہ نہ سمجھے کہ ہم آپ پر تنقید اگر ہم سیریسلی کرنے پہ آئیں تو پھر تو بہت سنجیدہ پوائنٹس ہیں, پھر تو اور بہت ساری تنقید شروع ہو جائے گی. مزاح کا انداز, مزاح میں اگر کوئی کالم نگار آپ پہ مذاق, میں نے تو ویسے ایک عرصہ ہو گیا جب سے دھرنوں کا سلسلہ شروع ہوا ہے, میں تو کالم ہی نہیں لکھا اور احتجاجن نہیں لکھا, کہ جو لکھنا ہے پھر دھرنے کے موضوع پہ لکھنا پڑے گا اور پھر مخالفت سمجھیں گے. یہ کیا کہتے ہیں آپ جنرل صاحب؟ بالکل ٹھیک بات ہے. حالانکہ آپ کے ساتھ میں اتفاق کبھی بھی نہیں کرتا, آپ کی کسی بات سے نہیں کرتا, میرا دل ہی نہیں چاہتا. میرا دل چاہتا ہے آپ کے ساتھ, میں تو آپ کی برتھ ڈے پہ ٹائر جلاتا ہوں یار ریگولرلی, احتجاج ریکارڈ کراتا ہوں, آپ کا پتلا جلاتا ہوں. اس بار تو سہیل صاحب کے ساتھ میں آپ کا پتلا اس محبت کا اظہار یہ پتہ کیوں کرتے ہیں جب بھی تشریف لاتے ہیں, جنرل بن کے آتے ہیں جب, کہ خبرناک کی پہلی ڈمی جنرل پرویز مشرف تھے, اور اس ڈمی میوزیم نے خبرناک کا یہ بڑا انٹیگرل پارٹ ہے, اور خبرناک کی خوبصورتی میں, اس کے فلیورز میں, اس کے رنگوں میں ایک بہت بڑا اضافہ تھا یہ. اور اسی وساطت سے آج میں یہ اناؤنس کر رہا ہوں خواتین و حضرات کہ نیکسٹ ویک سے خبرناک 4 times a week ہو رہا ہے انشاءاللہ. اب آپ کو تھرسڈے, فرائیڈے, سیٹرڈے, سنڈے 4 دن لگاتار خبرناک بھگتنا پڑے گا, اور خاص طور پر سنڈے شو ہمارا لائیو ہوا کرے گا. باقی 3 دن جو ہیں وہ اس پہ مطلب ہم ریکارڈنگ کریں گے. ایک دن ویسے آفتاب بھائی, یہ تو بہت بڑا فیصلہ آپ نے کیا, لیکن میں آپ کے کانفیڈنس پہ حیران ہوں. دیکھیے آپ کے شو کے اندر ماسٹر جی بھی ہیں, نصیر بھائی بھی ہیں, آپ کو بھروسہ ہے کہ یہ نکال جائیں گے اتنا کچھ سال 2 سال اتنا ٹائم؟ مطلب آپ اتنا بڑا فیصلہ 4 ویکلی کس طرح؟ جنرل صاحب کچھ بھی نہیں ہوتا, اے مر گئے نے تے سٹے تے نے ہن. تو یہ ایک کانفیڈنس کا مظاہرہ آپ نے کیا. جنرل صاحب مبارک ہوئے تہاڈے تے جنہاں نے حملہ کیتا, مغل پوریوں پھڑے گئے نے. ہاں جی, بڑی عام بات ہے. وہ چھلیاں بھن رہی تے بمب بھنن لگ پئے, وہ پھڑے گئے. ویسے پتہ ہے وہ ان کو سزا کس بات پہ ملے گی؟ کس بات کہ ان کا نشانہ اس قدر فضول تھا. مجھے پتا تھا ایسی ہی کوئی بات نکلے گی یار. اور سنائیں آپ کیسے ہیں؟ ٹھیک, ہمیں ایک لوڈو منگوا دیں, ہم دونوں کھیلتے ہیں. میں ڈمی کی بات کر رہا ہوں, اصلی کی تو نہیں کر رہا. اصلی کی اصلی تو ہمیں بہت پسند ہے. آپ بہت چلاک آدمی ہیں آپ. میں آپ کو ایک بڑا اچھا مشورہ دیتا ہوں. لیکن کالر آ گئے ہمارے ساتھ, آپ مشورہ نہ دیں. پھر کیا انڈا دوں میں یہاں پہ؟ اچھا جی, سارا فرام اسلام آباد ہمارے ساتھ کالر ہیں لائن پہ. جی سارا, السلام علیکم. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی آپ کی آواز بہت ہلکی آ رہی ہے. آواز آپ کی آواز بڑی سریلی اور بہت زیادہ آ رہی ہے. گو ہیڈ. اچھا, میں نے نصیر انکل کو چیلنج کرنا تھا, اور اس سے پہلے آپ ایک ریکویسٹ بھی کرنا تھی پروگرام کے حوالے سے. جی جی جی, ریکویسٹ پہلے کر دوں. جلدی سے کر دیجئے, جلدی سے پلیز. میں نے کہنا تھا کہ پروگرام کا جو نمبر ہے نا وہ اسکرین پہ ذرا دیر تک اس کو سٹے دینا. چلیں جی, نمبر کو سٹے دیا کریں, بڑی مہربانی. یہ آپ کا پیغام پہنچ چکا ہے اور آپ کی وساطت سے بہت سو کا بھلا ہو گیا. جی گو ہیڈ ود یور چیلنج. اچھا, ہم سے نہ پوچھو ہم کہاں چلے, ہم سے نہ پوچھو ہم کہاں چلے, یہ دل جہاں لے چلا وہاں چلے, نظارے پیچھے پیچھے, بہار پیچھے پیچھے,
दीवानों का जिधर कारवां चले, हमसे न पूछो हम कहाँ चले। वो कह रहे हैं हमसे ना पूछो। वैसे ये इतना मानूस गाना लग रहा है कि क्यों जनाब? मुझे भी सुना सुना लग रहा है। अब सुना सुना लगना कोई मयार नहीं है। आपको कहा था ना स्वेटर ना लो। जब से स्वेटर पहने इनकी आदत चली गई। जी सारा, आप काइंडली बताइए, आर यू स्टिल देयर? जी जी मैं बताइए ये क्या नहीं फिल्म है? बता सके नसीर अंकल। जी जी हार गए वो। अंकल के इस फिल्म का नाम है चाइना टाउन। मोहम्मद रफी और आशा भोसले हैं। चाइना टाउन का गाना नहीं आपको? उनका गाना तरबूज खाया करो। और बात सुने, ये गाना बहुत मानूस लग रहा था, हमने सुना, आप समझे कि आप जीती हैं और ये बुरी तरह हारे हैं। थैंक यू वेरी मच। आपके नसीर अंकल आज कौमे में है। वो चाइना टाउन ਦਾ ਹੀ ਉਹਦੇ ਜ਼ਿਹਨ 'ਚ ਮੁਸਲਿਮ ਟਾਊਨ ਸੀ। खुद ही नजरात, हम लेते हैं एक ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा।